बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल करते हैं दीपालपुर से। मलिक मोहम्मद अरशद कमाल ऑन न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान किसान इत्तेहाद के सूबाई जनरल सेक्रेटरी मलिक यासीन जज और मियां आमिर खान जंदरान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा है कि हुकूमत की नाकिस पॉलिसियों के खिलाफ किसान सरापा एहतजाज हैं। सुबह के 32 अजला में एहतजाज की कॉल दे दी गई है। पहले मरहला में 32 अजला में दाखिली खारजी रास्तों पर एहतजाज होगा। सुबह भर में मुख्तलिफ मुकामात पर रेलवे ट्रैक भी ब्लॉक किया जाएगा। हुकूमत अपने तय करदा रेट 3,900 फीमन गंदम खरीदे। गुज़िश्ता हफ्ते हमारे पुरअमन एहतजाज के दौरान सैकड़ों किसानों को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस ने किसानों की जेबों से रकूम निकाल कर खुर्द बुर्द कर ली। किसान इत्तेहाद 3 मुख्तलिफ मराहल में एहतजाज करेगी। किसान मुंतखब लीगी MPs के घरों के सामने एहतजाज करेगी। किसानों की आवाज ना उठाने वाले MPs के पुतले नजर आतिश किए जाएंगे। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने सिटी प्रेस क्लब दीपालपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए किया। पाकिस्तान किसान इत्तेहाद के सूबाई जनरल सेक्रेटरी मलिक यासीन जज ने कहा है कि वजीर ज़राअत आशिक करमानी के घर के सामने किसान खंदक खोद कर महकमा ज़राअत अलामती दफन करेंगे। हमारा एहतजाज मुतालबात की मंजूरी तक जारी रहेगा। गिरफ्तारियों से डरने का कोई खौफ नहीं। साबिक निगरान हुकूमत ने गंदम दरामद करके गलती की, इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर काशिफ जब्बार के मुताबिक प्रेस क्लब चौक आजम में मीरती प्रेस के मेहमान महबूब अहमद खान, DSP सर्कल चौबारा यासिर इरफात कोरमानी, SHO थाना चौबारा और इंस्पेक्टर इशफाक रंधावा की प्रेस क्लब आमद। तवील नशिस्त में हालात हाजरा पर तफसीली गुफ्तगू निशानदही पर जराइम पेशा नासरी के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन का अज़म। लिया चौक आजम प्रेस क्लब आमद पर मेहमानों को वेलकम किया गया। फूलों की मालाएं पहनाई गई। ओहदेदारान सीनियर सहाफ़ियों ने मेहमानों का पुरतबाक इस्तकबाल करने की साबिका शानदार रवायत को बरकरार रखा। तिलावत कलाम पाक की सादत अब्दुल सत्तार शाहिद साबिक जनरल सेक्रेटरी, जबकि हदिया इनाज शाहिद अराई ने पेश किया। लिया चौक आजम प्रेस क्लब आकर बहुत अच्छा महसूस हुआ है। प्रेस क्लब के जवान क़यादत के मुस्बत और हौसला अफजा सरगर्मियां देखकर दिली मुसरत होती है। सहाफत और पुलिस का चोली दामन का साथ है। महबूब अहमद खान, DSP सर्कल चौबारा। भावलपुर से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर राना शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक भावलपुर के नवाही इलाका डेरा भक्का नज़द असलम ऑयल मिल्स में कुरान ख़वानी का एहतमाम। भावलपुर के नवाही इलाका डेरा भक्का असलम ऑयल मिल्स में मुनीफ ज़िया, मंजर ज़िया, मिसबा ज़िया, मुबैना ज़िया की वालदा मोहतरमा मुनीरा ज़िया मेहंदी खान की अहलिया बरतानिया में वफात पा गई थी। इनके साले सवाब के लिए असलम ऑयल मिल्स में कुरान ख़वानी का एहतमाम किया गया, जिसमें मदारिस के बच्चों ने कुरान पाक पढ़ा, जिसमें इलामा कारी मुफ्ती राशिद अली मेहरवी, इलामा गुलाम शबीर सरफराज कादरी चौधरी, जाहिद कामरान, डॉक्टर राना शहजाद, अब्दुल रशीद मेहरवी शामिल थे। हज़रत इलामा मुफ्ती कारी राशिद अली मेहरवी ने मरहूमा के साले सवाब के लिए खसूसी दुआ कराई कि अल्लाह ताला मरहूमा के दर्जात बुलंद फरमाए और जन्नत में आला मुकाम अता फरमाए, और अल्लाह ताला इनके लवाहिकीन को सब्र व जमील अता फरमाए और इनके बच्चों को सब्र अता फरमाए, और अल्लाह ताला चौधरी मोहम्मद असलम की कब्र पर करोड़ों रहमत की बरसात करे और इनके साहबजादों मोहम्मद इमरान असलम और इरफान असलम को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाए। आमीन। खबर शामिल करते हैं सियालकोट। क्राइम रिपोर्टर की रिपोर्ट के मुताबिक सियालकोट के इलाका मराकेवाल में फ़हीम उर्फ बिल्लू भट्ट का कब्जा ग्रुप मेरी जान का दुश्मन है। पुलिस मुझे इंसाफ नहीं दे रही, इंसाफ ना मिला तो खुदकुशी कर लूँगी। तफसील के मुताबिक भेड़ा मराकेवाल की रिहायशी मसलूम लाचार और बेबस बूढ़ी खातून नज़ीरा बीबी बेवा सराजदीन ने बेटी समेत मीडिया को बताया कि मैं 1.5 मरला के मकान में अकेली रहती हूँ। फ़हीम उर्फ बिल्लू भट्ट मेरे मकान पर कब्जा करना चाहता है, मेरी जान का दुश्मन बन गया है। गुज़िश्ता शब फ़हीम अपने साथी समेत मेरे मकान पर कब्जा करने की गर्ज ने मेरे मकान में दाखिल हुआ और मकान में तोड़ फोड़ शुरू कर दी। घर का सारा सामान तोड़ दिया, मुझ पर तशद्दुद किया और जाते हुए मेरा 1 तोला सोना भी ले गए और धमकियां दी कि अगर पुलिस को बताया तो जान से मार दूंगा। पुलिस को मुतअद्दिद बार दरख्वास्त दी है, मगर मुकामी पुलिस मुलाजमान की पुश्तपनाही कर रही है। बिल्लू भट्ट पुलिस की एमा पर पहले भी मुझ पर जानलेवा हमला कर चुका है। थाना जाती हूँ तो SHO कार्रवाई नहीं करता। वज़ीर आला पंजाब IG पंजाब से दरख्वास्त है। ओकाड़ा से खबर शामिल करते हैं। मलिक मोहम्मद अरशद कमाल न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक ओकाड़ा थाना सदर की हदूद में वकील के अगवा की कोशिश नाकाम। अगवा की CCTV फुटेज ऑन न्यूज़ को मसूल उस्मान साद एडवोकेट को गुलबर्ग सिटी से अगवा करने की कोशिश की गई। मुल्ज़मान लैंड क्रूज़र में सवार थे। ओकाड़ा मुल्ज़मान ने प्रॉपर्टी खरीदने के बहाने एडवोकेट उस्मान साद को घर से बुलवाया। उस्मान एडवोकेट को मुल्ज़मान ने असला के जोर पर गाड़ी में बिठाकर गाड़ी लॉक कर दी। ओकाड़ा उस्मान एडवोकेट के शोर वेला पर अहले इलाका ने 3 मुल्ज़मान को काबू कर लिया।
گرفتار ملزمان کو تھانہ صدر اوکاڑا منتقل کر دیا گیا۔ گرفتار ملزمان میں مصطفیٰ، عاطف، ماجد اور محسن حسن شامل ہیں۔ اوکاڑا ایک ملزم کا تعلق اوکاڑا جبکہ دوسرا گرفتار ملزمان کا تعلق سندھ سے ہے۔ گرفتار ملزمان خود کو حساس ادارے کے ملازم ظاہر کرتے رہے۔ ملزمان کے 3 ساتھی موقع سے فرار ہو گئے۔ اوکاڑا پولیس نے گاڑی اور اسلحہ تحویل میں لے لیا۔ پولیس ملزمان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کرے گی۔ ڈی پی او منصور امان وقوع کے حوالے سے ڈی ایس پی صدر رانا سعید اجمل کی زیر نگرانی انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے۔ منصور امان ڈی پی او وکلاء کی بڑی تعداد تھانہ صدر کے باہر موجود ہے۔ پاسبان ماڈل ہائی اسکول کی انتظامیہ علاقہ کے بچوں کے اعلیٰ تعلیم کے لیے کوشاں ہیں۔ جام عابد حسین صادق آباد سے خبر شامل کریں گے۔ جام طالب حسین ملنگی کی رپورٹ کے مطابق پاسبان ماڈل ہائی اسکول چوک شہباز پور کے پرنسپل سردار جام عابد حسین ماٹھا سے پریس کلب چوک شہباز پور کے صدر جام طالب حسین ملنگی کی ملاقات۔ موجودہ تعلیمی حوالے سے بات چیت کرتے ہوئے سردار جام عابد حسین ماٹھا نے کہا کہ پاسبان ماڈل ہائی اسکول کے تمام اسٹاف اعلیٰ کارکردگی اور انتھک محنت کے لیے ہر وقت کوشاں ہیں۔ پاسبان ماڈل ہائی اسکول کی انتظامیہ کی جانب سے دی جانے والی خدمات علاقہ کے لیے کسی سے ڈھکی چھپی نہیں۔ اللہ پاک کے فضل و کرم سے 2023 تعلیمی میدان میں سب سے آگے ہے۔ پاسبان ماڈل ہائی اسکول کے طلبہ طلبات نے نمبرز اور رزلٹ کے حوالے سے پہلے نمبر پر ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ انشاءاللہ ہم مزید محنت کر رہے ہیں۔ سال 2024 کا رزلٹ بھی اس سے بڑھ کر آئے گا، جو کہ چوک شہباز پور کے معروف پاسبان ماڈل ہائی اسکول کے تجربہ کار ماہر اساتذہ کی زیر نگرانی طلبہ کے اعلیٰ نظم و ضبط اخلاقیات پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے اب رخ کرتے ہیں خانیوال کا۔ ناظرین ملاحظہ فرمائیں۔ ذیشان خالد بابو، بیورو چیف آن نیوز کی یہ رپورٹ۔ جیسا کہ بیورو چیف ذیشان صاحب نے میرا تعارف کروایا، اور نہایت افسوس کی بات ہے اس ٹائم جو ہمارے ملک میں اس ٹائم نظام چل رہا ہے وہ مائٹ از رائٹ کا نظام چل رہا ہے، جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ اور جو لوگ ہم پہ مسلط کیے گئے ہیں اور وہ ظلم و ستم کر رہے ہیں بہت زیادہ، جس طرح کسان ہے، عمران خان کے دور میں کسان انتہائی خوشحال تھا، اسے اس کی قیمت مل رہی تھی۔ اگر مہنگائی تھی، کھاد مہنگی تھی، ٹیوبل مہنگا تھا، بجلی مہنگی تھی، تو اس حساب سے گندم بھی ایک ایک دانہ عمران خان نے جو ہے نا وہ لیا، اور کسان مزدور سب خوشحال تھے۔ 150 روپے پیٹرول تھا، ڈیزل 146 روپے تھا، جبکہ اس ٹائم جو ہے نا پیٹرول کی جو قیمتیں ہیں وہ انتہائی بلند ترین سطح پہ تھی عالمی منڈی میں، لیکن عمران خان نے ریلیف دیا ہر لحاظ سے۔ اب جس طرح کسان اتحاد ہوا 29 تاریخ کو، کسان نے 25 کسان لاہور گئے، دھرنا دیا، تو نہایت افسوس کی بات ہے پولیس والوں نے ان کو پکڑ کے جیل میں کر دیا 25 کسانوں کو۔ اب مجھے یہ بتائیں، کیا قائد اعظم نے یہ ملک پاکستان اس لیے بنایا تھا کہ کوئی احتجاج کرے، کوئی اپنے حق کے لیے بولے تو اسے جیل میں ڈال دو؟ یہ تو لاقانونیت کا ایک سلسلہ چل رہا ہے، ظلم کا نظام چل رہا ہے۔ اس ظلم کے خلاف ہمیں آواز اٹھانی ہوگی۔ ہمیں مل بیٹھ کے وکلا بھائی، میری اپنے وکلا بھائیوں سے درخواست ہے، مل بیٹھ کے مشاورت کریں اور ان کے خلاف ریٹ پٹیشن کریں ہائی کورٹ میں، دین دھرنا کریں، اس حکومت کو گرائیں۔ اگر یہ حکومت نہیں گرتی تو یہ ہمارے لیے وبال جان مزید بن جائے گی، اور جو اگلی نسل ہے وہ تباہ و برباد ہو جائے گی۔ میری وکلا بھائیوں سے ایک ہی ریکویسٹ ہے، پلیز، ہم کالی وردی والے ہیں، ہماری بھی ایک رسپیکٹ ہے۔ ہمیں چاہیے، اگر ہم نکلیں گے جس طرح مشرف دور میں نکلے تھے، ہم نے ان کا تختہ نکالا تھا مشرف کا، اسی طرح اگر ہم خود نکلیں سارے مل جل کے، اور پھر انشاءاللہ میرا خیال میں یہ نظام ٹھیک ہو جائے گا، تو یہ کسانوں کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے یہ بھی سارا نظام ٹھیک ہو جائے گا۔ والسلام۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور اب رخ کرتے ہیں خانیوال کا۔ ناظرین ملاحظہ فرمائیں۔ ذیشان خالد بابو، بیورو چیف آن نیوز کی یہ رپورٹ۔ بھائی جان کیا حال ہے؟ سب ٹھیک ہے؟ سر جی میرا نام ذیشان ہے، میرا فائبر گلاس کا کام ہے ہول سیل کا خانیوال میں، اس سے پہلے کسی کا بھی نہیں ہے کام خانیوال شہر میں ہول سیل کا۔
فائبر گلاس کا کام ہے. میرا موبائل نمبر ہے 030697466680. میرا ایڈریس ہے چوک فاروق اعظم نزد ہونڈا سٹی واٹر سروس اسٹیشن, اس کے بالکل سامنے. میرے الحمدللہ کھانے وال میں 2 کارخانے ہیں فائبر گلاس کے. بہاولپور میں ہماری مین شاپ ہے, چیکا والا چوک میں ملتانی گیٹ کے پاس. ہمارا فائبر کا کام ہے, ہول سیل کا ہے کھانے وال میں بھی, اور ہم اور دوسری جگہ بھی ہم سپلائی کرتے ہیں. اگر کسی نے کھانے وال سے باہر منگوانی ہو تو ادھر بھی ہم دے دیتے ہیں اپنا بس وغیرہ میں رکھوا کے. اور اس میں کوالٹیز ہوتی ہے 2 پلائی کی جو ریگولر ہوتی ہے وہ 2 پلائی کی ہوتی ہے, 3 پلائی کی تھوڑی اچھی ہوتی ہے, اس کے بعد آتی ہے 4 پلائی کی. وہ تو پھر اس کی کوالٹی کوئی لگواتا ہے, ہر بندہ افورڈ نہیں کر سکتا اس کو. اور 5 پلائی کی بھی ہوتی ہے, 6 کی بھی ہوتی ہے. وہ پھر لگتی ہے بڑی بڑی فیکٹریز کے ایریے میں. ویسے گھریلو جو یوز ہوتی ہے وہ ہوتی ہے 2 پلائی کی, اور 2 پلائی کی ہوتی ہے یہ. اور اپنا 2 پلائی کی ریگولر یوز ہوتی ہے فائبر. اور اس کا جو آج کل ہم ریٹ چلا رہے ہیں وہ چلا رہے ہیں 95 روپے مربع فٹ. 3 پلائی کا جو ریٹ ہے وہ ہے 150 روپے مربع فٹ. 4 پلائی کا ہے 240 روپے مربع فٹ. اگر کسی بھائی نے فائبر لینی ہو ہم سے رابطہ کر سکتا ہے. ہمارے پاس ڈیزائن بھی بہت ہے. اور اگر کسی نے وزٹ کرنا ہے ہمارے کارخانے کا وہ بھی ہم اپنا کارخانے کا وزٹ کروا دیں گے. باقی ہمیں جو مسئلے مسائل ہے حکومت سے وہ یہی ہے کہ ہمیں فیسلٹیز دی جائے. ہمارے سب سے پہلے تو کرائے میں کمی کی جائے. پیٹرول بہت ریٹ آئے آپ ہے, جو چیز ہمیں مطلب کہ بلٹی کے پاس یہاں پہنچی 1500 روپے میں, اب وہ ہمیں ملتے ہیں کہ جا کے 2500 روپے میں, جس کی وجہ سے ہمیں بھی ریٹ مطلب کہ تیز کر کے مارکیٹ میں اپنی چیز فروخت کرنی پڑتی ہے. سب سے مین چیز تو یہ ہے کہ پیٹرول کے ریٹ کم کیے جائے, اس سے ہمیں کیا سب کو فائدہ ہو اور سب کے لیے وہ پیٹرول ضروری ہے. اوکے بھائی. خبر شامل کرتے ہیں کوٹلہ عرب علی خان سے. بیورو چیف آن نیوز محمد یاسین منڈاہر کی رپورٹ کے مطابق ممبر صوبائی اسمبلی پنجاب چودھری شاہد رضا اگلے ہفتے یورپ کے نجی دورے پر روانہ ہو رہے ہیں. ان کی عدم موجودگی میں ان کے صاحبزادے چودھری سعد رضا مالک اور چودھری عثمان رضا مالک تمام تر سیاسی اور عوامی معاملات سنبھالیں گے. چودھری شفیق لنگریال چودھری شاہد رضا کوٹلہ ممبر صوبائی اسمبلی پنجاب PP 28 گجرات اگلے ہفتے یورپ کے نجی دورے پر روانہ ہو رہے ہیں, جہاں سمندر پار بسنے والے زندہ دلانے گجرات شدت سے ان کے منتظر ہیں, کیونکہ وہ ضلع گجرات سے منتخب ہونے والے تحریک انصاف کے واحد MPA ہیں جن کے جرأت مندانہ کردار اور مشکل وقت میں اپنی جماعت کے ساتھ کھڑا ہونے پر انہیں عوام میں بے پناہ پذیرائی ملی ہے. MPA منتخب ہونے کے بعد یہ ان کا بیرون ملک کا پہلا دورہ ہے. ڈسٹرکٹ بیورو چیف منڈی بہاؤدین فیاض رسول مرزا کی رپورٹ کے مطابق ملک بھر کی طرح 138واں عالمی یوم مزدور ضلع منڈی بہاؤدین میں بھی بھرپور جوش و جذبے سے منایا گیا. ہر سال کی طرح اس سال بھی ضلع منڈی بہاؤدین میں آل پاکستان فیڈریشن آف یونائٹڈ ٹریڈ یونینز کے زیر اہتمام یوم مئی کے موقع پر امتیاز لیبر ہال میں مزدور ریلی نکالی گئی, جس میں بھٹا خشت مزدوروں کے علاوہ انڈسٹریل مزدوروں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. ریلی کی قیادت مرکزی جنرل سیکرٹری ضیاء سید نے کی, جبکہ عدنان امتیاز شاہین, سید ساجد حسین شاہ, محمد نویز شیخ, ڈاکٹر میاں شوکت علی, اختر حسین, فوجی صفدر, راجہ اللہ دتا, حماد سید فرخ عباس, عمر شفاقت, ذوالفقار علی باجوہ, ذیشان افضل, میاں خان بھٹی, شاہد غفاری, دیگر مزدور رہنماؤں نے شرکت کی. مزدوروں نے اپنے حقوق کے لیے نعرے بازی کی. اس موقع پر مزدور نے حکومت سے مطالبہ کے لیے مختلف قسم کے بینرز اور خطبے اٹھا رکھے تھے, جن پر پنجاب امپلائیز سوشل سیکیورٹی, پینشن کے ادارے, EOBI اور لیبر ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے فائد و ضابط پر عمل درآمد نہ ہونے پر احتجاجی الفاظ درج تھے. خبر شامل کرتے ہیں ضلع نوشہر و فیروز سے. آن نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر سرور وستڑو کی رپورٹ کے مطابق نوشہر و فیروز مہران ٹاؤن کے رہائشی شفیق وستڑو سرفراز وستڑو میڈیا کو بتایا کہ درگاہ جندل شاہ میں حاضری کے دوران 4 لوگوں نے ہم 2 بھائیوں کے اوپر چاقو, ڈنڈے اور اینٹوں سے وار کرنا شروع کر دیا. حملہ آوروں معشوق کوسو امجد مشوری اسد لنگا بعد میرا بوڑھا باپ مجھے بچانے آیا, اس کو بھی زخمی کر دیا, جس کے بعد ہمیں سول اسپتال لایا گیا. میرا بھائی سرفراز وستڑو کی حالت سیریس ہے اور اس نے بتایا کہ اس مسئلے کے NC پولیس تھانہ نوشہر و فیروز داخل کرا دی ہے اور ہم SHO نوشہر و SP نوشہر و فیروز سے اور DIG شہید بنظیر آباد IG سندھ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ حملہ آوروں کو فوراً گرفتار کیا جائے. لاڑکانہ سے ہمارے بیورو چیف اسد اللہ شیخ کی رپورٹ کے مطابق DIG لاڑکانہ ناصر آفتاب پٹھان نے اپنے دفتر میں پولیس افسران اہلکاران کا عدلی روم کیا. عدلی روم میں پیش ہونے والے تمام اہلکاروں کے مسائل سزاؤں
मेजर पनिशमेंट, शोकास नोटिस, अपील केसेस समेत दीगर मसाइल सुने और इनके हल के लिए फौरी अहकाम जारी किए। अर्दली रूम में टोटल 45 पुलिस अफसरान और जवानान पेश हुए। 7 पुलिस अफसरान जवानान की बरतरफी खत्म करके नौकरियों पर बहाल किया गया। 13 पुलिस अफसरान जवानान की मेजर पनिशमेंट खत्म करके माइनर पनिशमेंट और इंक्वायरीज के अहकाम जारी कर दिए। साबिका ASI सदरुद्दीन गोलू, क्लर्क बख्तुल्ला सरोही, कांस्टेबल ताज मोहम्मद मरहूटो और हेड कांस्टेबल अकबर कंबर की नौकरियों पर बहाली की दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी गई। बरतरफी खत्म करके नौकरी पर बहाल होने वालों में सब इंस्पेक्टर नबी बख्श दाहानी, ASI इख्तियार अली जागिरानी, हेड कांस्टेबल जुम्मा खान डोमकी, कांस्टेबल अनायत जागिरानी, कांस्टेबल शबान जागिरानी, कांस्टेबल लियाकत अली जागिरानी और कांस्टेबल कुर्बान कुल्होड़ो शामिल हैं। खबर शामिल करते हैं नाला खुर्द से, जहां पर लेबर डे के हवाले से वाइट रोज स्कूल जूनियर ब्रांच एक खूबसूरत तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें बच्चों ने मजदूर की अहमियत को उजागर किया। रिपोर्ट करे हैं हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर हाजी असलम सजाद। लेबर डे के हवाले से वाइट रोज स्कूल जूनियर ब्रांच रिनाला खुर्द में एक खूबसूरत तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें मुख्तलिफ क्लासेस के बच्चों ने हिस्सा लिया। असातिज़ा ने मज़दूर की अहमियत को उजागर किया। लेबर डे के हवाले से तलबा और तलबात ने अपनी तख्लीकी सलाहियतों का मुजाहरा किया और मज़दूर के साथ इज़हार यकजहती किया और मज़दूर की अहमियत को उजागर किया। इस मौके पर बच्चों के वालिदैन ने इस खूबसूरत प्रोग्राम को सराहा। मुकर्ररीन ने अपने खिताब में कहा कि मज़दूर हमारे माशरे का एहसास हैं और हमारे स्कूलों में ऐसे प्रोग्राम होने चाहिए। बच्चों ने मिलकर मज़दूर की अज़मत को सलाम पेश किया और आखिर में असातिज़ा ने आने वाले शुरका का शुक्रिया अदा किया। कैमरा टीम के साथ असलम सजाद, ऑन न्यूज़ रिनाला खुर्द। खबर शामिल करते हैं कनकोट से। गुलाम नबी की रिपोर्ट के मुताबिक कश्मीर पुलिस की कामयाब कार्रवाई और एहसन इकदाम जारी। 5 लाख नकद कैश रकम रिकवर। SSP कश्मीर बशीर अहमद बरोही की हिदायत पर ASP सिटी अतीकुर रहमान की टीम की कामयाब कार्रवाई। 3 रोज़ कबल C सेक्शन कनकोट की हदूद से 2 नामालूम अफराद ने घंटा घर के करीब एक दुकानदार जफर महमूद अवान से 5 लाख कैश रकम छीनी। आज कश्मीर पुलिस ने जदीद टेक्नोलॉजी को बरूए कार लाते हुए मुलजमान को ट्रेस किया और इनसे भारी रकम रिकवर कराकर असल मालिक के हवाले की। इस मौके पर कैश रकम वापस मिलने पर मालकान ने मुसरत का इजहार करते हुए पुलिस की कारकर्दगी को सराहते हुए SSP कश्मीर और ASP सिटी कनकोट का शुक्रिया अदा किया। ओकाड़ा प्रोजेक्ट की सॉफ्ट लॉन्चिंग की शानदार इफ्तिताह तकरीब। मेहमान खुसूसी कमिश्नर साहिवाल, DC ओकाड़ा और दीगर शिरकत की। रिपोर्ट हाजी असलम सजाद। ओकाड़ा प्रोजेक्ट की सॉफ्ट लॉन्चिंग की शानदार इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद किया गया। मेहमान खुसूसी कमिश्नर साहिवाल शोएब इकबाल सैयद, डिप्टी कमिश्नर ओकाड़ा मोहम्मद जीशान हनीफ, मेंबर कौमी असम्बली चौधरी रियाजुल हक जज, असिस्टेंट कमिश्नर रिनाला ज़ियाउल्लाह चौधरी और दीगर महकमों के अफसरान, सिविल सोसाइटी और दीगर मेहमानों ने शिरकत की। इस मौके पर सेक्रेटरी जमखाना क्लब चौधरी खलील रहमान ने इफ्तिताही तकरीब में शिरकत करने वाले अहबाब को खुश आमदीद कहा और कहा कि इस मेगा प्रोजेक्ट की तकमील पर दिल के गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। तकरीब में कमिश्नर साहिवाल, DC ओकाड़ा, असिस्टेंट कमिश्नर नाला ने अपने ख्यालात का इजहार किया। आखिर में सेक्रेटरी जमखाना क्लब चौधरी खलील रहमान ने आने वाले शुरका का शुक्रिया अदा किया और तमाम मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी को शील्ड पेश की। कैमरा टीम के साथ असलम सजाद, ऑन न्यूज़ रिनाला खुर्द। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।